कुरम वाक़या डिप्टी कमिश्नर पर फायरिंग में मुलव्विस 2 शरपसंद अस्पताल से गिरफ्तार। शरपसंद फायरिंग वाक़े में जख्मी हुए अस्पताल में ज़ेर इलाज थे। गिरफ्तार शरपसंद डीसी पर फायरिंग से मुतालिक एफआईआर में भी नामजद। कुरम में डिप्टी कमिश्नर पर फायरिंग करने वाले मुलजमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज। एफआईआर थाना सीटीडी में एडिशनल एसएचओ की मुदियत में दर्ज की गई। मुकदमे में इंसादे दहशतगर्दी, इक़दाम कत्ल समेत दीगर दफात शामिल। डिप्टी कमिश्नर कुरम सदी से बगन आ रहे थे। 25 के करीब दहशतगर्दों ने फायरिंग की। फायरिंग में डीसी कुरम समेत 5 अफराद जख्मी हुए। एफआईआर का मतन, जिला कुरम में 2 माह के लिए दफा 144 नाफिज कर दी गई। असले की नुमाइश और हवाई फायरिंग पर पाबंदी आयद। 5 से ज़ायद अफराद के जमा होने पर भी पाबंदी होगी। मौजूदा सूरत हाल से शरपसंद फ़ायदा उठा सकते हैं। मौजूदा सूरत हाल को देखते हुए दफा 144 नाफिज की गई। महकमा दाखिला केपी ने एलामिया जारी कर दिया। कुरम वाक़या अमन खराब करने वालों के खिलाफ क्रैकडाउन का फैसला। कुरम वाक़े में मुलव्विस मुलजमान को किसी सूरत नहीं छोड़ा जाएगा। मुलजमान के खिलाफ सख्त कार्रवाई होगी। कुरम में अमन व अमान की सूरत हाल पर कोहाट में 4 घंटे तवील इजलास में चीफ सेक्रेटरी खैबर पख्तूनख्वा, आईजी पुलिस और दीगर की शिरकत। अमन व अमान की सूरत हाल और अमन मुआहदे पर अमल दरामद का जायजा। अमन मुआहदे पर दस्तखत करने वाले मुशीरान को अमन मुआहदे के निफाज से मुतालिक जवाबदेह बनाया जाएगा। अमन व अमान की पासदारी ना की गई तो शरपसंदी से आनी हाथों से निपटा जाएगा। मुलजमान की बराह रास्त गिरफ्तारी के लिए कार्रवाई की जाएगी। टल पारा चिनार रोड पर सख्त इंतजामी इक़दाम किए जाएंगे। मुजरमों के हवाले न करने तक हर किस्म के मुआवजे और इमदाद को रोका जाएगा। एजनास के काफिले की नकलो हमल जल्द की जाएगी। काफिले की आमदोरफ्त के दौरान सड़कों पर कर्फ्यू होगा। असला रखने वाला कोई भी शख्स दहशतगर्द तस्वुर किया जाएगा। खवारिज के सर की कीमत का ऐलान किया जाएगा। इजलास का एलामिया जारी। इशफाक खान डिप्टी कमिश्नर जिला कुरम तैनात। नोटिफिकेशन जारी। जावेदुल्ला महसूद के जख्मी होने के बाद इशफाक खान को जिम्मेदारी सौंप दी गई। पाकिस्तान और मुत्तहिदा अरब अमारात का 2 तरफ़ा ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत बनाने पर इत्तफाक। वज़ीर आज़म को यूएई सदर शेख मोहम्मद बिन ज़ैद अल नहयान से मुलाकात। दोनों रहनुमाओं का इक़्तिसादी, सियासी, सक़ाफ़ती ताल्लुकात को मज़ीद फ़रोग़ देने के लिए मुश्तरका अज़्म का इज़हार। इक़्तिसादी ताउन, इलाक़ाई इस्तेहकाम, मौसमियाती तब्दीली और आलमी सतह पर बाहमी मफ़ादात के फ़रोग़ समेत मुतअद्दिद उमूर पर तबादला ख्याल। वज़ीर आज़म की पाकिस्तान की तरक्की के सफ़र में यूएई के अहम किरदार की तारीफ़। तिजारत, तजदीद तवानाई, टेक्नोलॉजी, बुनियादी ढांचे की तामीर व तजदीद में ताउन बढ़ाने के लिए पाकिस्तान के अज़्म पर जोर। सदर यूएई का पाकिस्तान के साथ अपनी दरीना शराकतदारी को बढ़ाने के अज़्म का अदा। अवाम से अवाम की रबाबत और मुश्तरका खुशहाली की अहमियत पर जोर। रोशन मुस्तक़बिल को यकीनी बनाने के लिए तरजीही शोबों में वसी तर ताउन को फ़रोग़ देने के मुश्तरका अज़्म का अदा। सदर यूएई ने खुद गाड़ी चलाई। वज़ीर आज़म साथ थे। गाड़ी में दोनों रहनुमाओं की काफ़ी देर तक गैर रस्मी और खुशगवार गुफ्तगू हुई। बानी पीटीआई और बुशरा बीबी के खिलाफ 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस का फैसला एक बार फिर मौखर। 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस का फैसला आज नहीं सुनाया जाएगा। फैसला सुनाए जाने की नई तारीख से मुतालिक वकला को आगाह किया जाएगा। एहतसाब अदालत के जज नासिर जावेद राना ने आज फैसला सुनाना था। अदालत ने 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस का फैसला 18 दिसंबर को महफूज किया था। पहली बार 23 दिसंबर को केस का फैसला सुनाए जाने की तारीख मुकर्रर की गई थी। अदालत ने फैसला मुअख्खर करके 6 जनवरी की नई तारीख मुकर्रर की। 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस का जेल ट्रायल 1 साल में मुकम्मल हुआ। बानी पीटीआई से मुज़ाकराती कमेटी की मुलाकात आज अडयाला जेल में मुतवक्के। उमर अयूब, असद कैसर, सलमान, अकरम राजा, साहबजादा हामिद रजा, अलामा नासिर अब्बास शामिल होंगे। मुज़ाकराती कमेटी मुज़ाकरात के तीसरे दौर के लिए मुशावरत करेगी। बानी पीटीआई को नवंबर के महीने में नजरबंदी की ऑफर की गई थी। ये बात बानी पीटीआई ने खुद उनको बताई है। शरफजल मरवत का दावा। बानी पीटीआई ईद उल फितर से पहले जेल से रिहा हो जाएंगे। 190 मिलियन पाउंड का फैसला मुलतवी होता है तो ये एक अच्छा शुगुन होगा। आज मालूम होगा 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस का फैसला क्यों मुअख्खर हुआ। बानी पीटीआई जेल से रिहाई के लिए एग्जेक्टिव ऑर्डर का फ़ायदा नहीं उठाएंगे। तहरीरी मुतालबात से मुतालिक हुकूमत का सियासी हदफ है। हुकूमत चाहती है कि वो बताएं
کہ ہم نے مینڈیٹ مان لیا، بشرا بی بی پارٹی کے انتظامی معاملات میں مداخلت نہیں کر رہی۔ پی ٹی آئی رہنما شیر افضل مربت کی پروگرام ٹونائٹ ود سمر عباس میں گفتگو۔ پی ٹی آئی کا تحریری مطالبات پر بڑا یو ٹرن، رکن مذاکراتی کمیٹی اسد کیسر کا تحریری مطالبات دینے سے گریز، میٹنگز میں ہونے والی ہماری باتوں کو تحریری مطالبات سمجھا جائے، ہمارے نکات واضح ہیں، تحریری طور پر دینا رسمی کارروائی ہے، بانی سے قیادت کی ملاقات کے بعد چیزیں واضح ہو گئیں، کسی صورت مذاکراتی عمل کو نقصان نہیں پہنچانا چاہتے، حکومتی کمیٹی اصل فیصلہ سازوں اور سٹیک ہولڈرز کو بھی آن بورڈ لے۔ اسد کیسر کا انٹرویو، پی ٹی آئی مطالبات تحریری شکل میں پیش نہیں کرتی تو مذاکرات مشکلات کا شکار ہو سکتے ہیں۔ سینیٹر عرفان صدیقی کا رد عمل، دونوں میٹنگز میں پی ٹی آئی نے تحریری مطالبات دینے کا وعدہ کیا تھا، پی ٹی آئی نے پہلے بانی سے ملاقات کرانے کی شرط رکھی تھی، اب دیگر قید پی ٹی آئی رہنماؤں سے بھی ملاقاتیں کرانے کا مطالبہ کر دیا۔ حکومت سنجیدگی اور خلوص نیت کے ساتھ مذاکرات کر رہی ہے، مذاکرات کی کامیابی کا دارومدار پی ٹی آئی کے مطالبات پر ہے، پی ٹی آئی کے جائز مطالبات پورے کیے جائیں گے۔ بانی پی ٹی آئی کی قید سیاسی بنیادوں پر نہیں ہے، بانی اس لیے قید ہیں وہ رسیدیں نہیں دکھا سکے، دوسروں سے رسیدیں مانگنے والے کی اپنی رسیدیں بوگس نکلی۔ بانی بتائیں 190 ملین پاؤنڈ سرکاری خزانے میں جمع کرانے کے بجائے اپنے دوست کے اکاؤنٹ میں کیوں جمع کرائے؟ بانی تسلی بخش جواب دے دیں گے تو رہا ہو جائیں گے، عسکری تنصیبات پر حملے سنگین جرم ہے، اس کی معافی امریکہ نہ برطانیہ دیتا ہے، دنیا کی کوئی جمہوریت اپنے فوجی اڈوں پر حملوں کا لائسنس نہیں دیتی، وفاقی وزیر احسن اقبال کی میڈیا سے گفتگو۔ کرم کے حالات کی خرابی میں بیرونی ہاتھ کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا، 2 ماہ ہو گئے وزیر اعلیٰ کو کرم جانے کی توفیق نہیں ہوئی، زم قبائلی علاقوں میں امن و امان کی صورتحال تشویشناک ہے، صوبائی حکومت کی سنجیدگی نظر نہیں آ رہی، اسلام آباد میں مذاکرات کے نام پر جوڑ توڑ جاری ہے، مشروط مذاکرات کی کامیابی کا امکان نظر نہیں آتا، بانی پی ٹی آئی کو این آر او یا قانونی راستہ اپنانے میں سے ایک کا انتخاب کرنا ہوگا، اے این پی رہنما امیر حیدر ہوتی کی میڈیا ٹاک۔ امن دشمنوں سے آنی ہاتھوں سے نپٹا جائے گا، ڈپٹی کمشنر پر حملہ امن کو سبوتاژ کرنے کی ناکام مضمون سازش تھی، کرم کے عوام امن دشمن عناصر سے ہوشیار رہیں، سیکیورٹی خدشات کے پیش نظر قافلے کو وقتی طور پر روکا گیا، کلیئرنس ملنے کے بعد قافلے کو روانہ کیا جائے گا، مشیر خیبر پختونخوا بیرسٹر سیف کا بیان۔ عوام کو بجلی بلوں میں مستقل ریلیف کا مشن، وزیر اعلیٰ فری سولر پینل اسکیم میں 10 ارب روپے کی لاگت سے 1 لاکھ گھروں کو مفت سولر پینل ملیں گے، ایک ہی بجلی میٹر پر اوسطاً 200 یونٹ تک بجلی استعمال کرنے والے گھروں کو سولر پینل مل سکیں گے، پنجاب میں 550 اور 1100 واٹ کے 1 لاکھ سولر پینل سسٹم دیے جائیں گے، سولر پینل کی فراہمی سے عوام کو بجلی کے بلوں میں خاطر خواہ ریلیف ملے گا، پنجاب کو قابل تجدید انرجی کا ہب بنائیں گے، زرعی ٹیوب ویل بھی بتدریج سولر انرجی پر منتقل کیا جائیں گے، طلباء کو 1 لاکھ ای بائکس دینے اور ای بسیں آنے سے روایتی ٹرانسپورٹ کلچر۔ پنجاب کے مختلف شہروں میں دھند کے ڈیرے، لاہور ایئرپورٹ پر فلائٹ آپریشن متاثر، کئی پروازیں تاخیر کا شکار، جدہ سے لاہور آنے والی پرواز کا شیڈول متاثر، حد نکاح کم ہونے پر موٹر ویز متعدد مقامات سے بند کر دی گئیں، موٹر وے M2 لاہور سے کوٹ مومن، M3 لاہور سے ملتان تک بند، موٹر وے M4 پر پنڈی بٹیاں سے عبدالحکیم تک ٹریفک کا داخلہ ممنوع، موٹر وے M11 لاہور سے سیالکوٹ پر بھی ٹریفک کی نو انٹری، قومی شاہراہوں پر حد نکاح انتہائی کم، ٹریفک کی روانی متاثر، لاہور گجرانوالہ ملتان فیصل آباد سیالکوٹ اور دیگر شہروں میں دھند ہی دھند، شہروں کو سفر کے دوران شدید مشکلات کا سامنا۔